बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अनवारुल हक आपकी खिदमत में हाजिर है वॉइस ऑफ पंजाब से। आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब खालिद महमूद मिर्ज़ा साहब, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। गुज़श्ता कई सालों से आपके इलाके में PP10 के अंदर रोज़मर्रा जो है वो अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तो आज जमात इस्लामी PP10 के ज़ेर एहतमाम एक एहतजाजी रैली का इनेकाद किया गया। जमात इस्लामी PP10 के ज़ेर एहतमाम उम्मीद नौ रैली का एहतमाम किया गया, जिसकी सदारत जनाब खालिद महमूद मिर्ज़ा साहब, जनाब अमीर ज़िला सैयद आरिफ शिराज़ी साहब और इसी तरह जमात इस्लामी के नामज़द उम्मीदवार हल्का 53 से आरिफ गुजर साहब ने की। इलाके में कसीर तादाद ने जो है वो इस रैली में जो है वो शिरकत की। आज ये जो उम्मीद नौ रैली का इनेकाद किया गया जमात इस्लामी PP10 की तरफ से, इस हवाले से आप बताइएगा कि आज की एक्टिविटी किस मौके की बुनियाद पर की गई और इसमें आपने किन मकासद को लेकर जो है वो आवाम के अंदर जो है वो लेके गए। पाकिस्तान का अल्हम्दुलिल्लाह 75वां यौम आज़ादी था। उस मुनासिबत से हम देख रहे थे कि मुल्क के अंदर इंतहा दर्जे की मायूसी पाई जाती है। मुल्क का जो इस वक्त हमारा जो मौजूदा सिस्टम है वो चल नहीं पा रहा। हमारी इकनॉमिक पोजीशन आपके सामने है और पार्लियामान भी चल नहीं रहा। एक पार्टी जो है ना वो पार्लियामान को छोड़कर बाहर बैठी हुई है और बाकी भी पूरा निज़ाम इस वक्त मफलूज है और कौम इस वक्त मायूसी के आलम में। जमात इस्लामी का नौजवान इस 75वें यौम आज़ादी के मौके पर उम्मीद का पैगाम देना चाहता था कि आज भी जमात इस्लामी ही पाकिस्तान के हालात को बदल सकती है, पाकिस्तान का जमात इस्लामी का नौजवान ही हालात को बदल सकता है। तो उसी मुनासबत से हमने उम्मीद नौ रैली का इनेकाद किया। जी माशाल्लाह। मैंने सुना था कि आप PP10 से जमात इस्लामी के नामज़द उम्मीदवार भी हैं, तो आप, मैं समझता हूँ PP10 के अंदर बड़ी सरगर्म शख्सियत भी हैं और मैंने काफ़ी लोगों से आपके हवाले से सुना भी है। आप PP10 की आवाम के लिए क्या दर्द रखते हैं, क्या करना चाहते हैं, आपके इलाके के मसाइल क्या हैं? और लोग गए बगाए आपको अपने मसाइल से आगाह करते भी होंगे, आप यकीनन उनका इजाला भी करते होंगे। इस वक्त आप किस मंशूर के तहत अपनी इंतखाबी मुहिम जो है वो चला रहे हैं? इस वक्त हमारे सबसे बड़ा मसला तो हमारा बेरोज़गारी। हमारा नौजवान इस वक्त बेरोज़गार है और उसका कोई पुरसाने हाल नहीं। वो कहाँ अप्रोच करे, किसके दरवाज़ा खटखटाए। बड़ी बड़ी डिग्रियां लेकर हमारा नौजवान जो है ना वो बेरोज़गारी के जंगल में फंसा हुआ है। दूसरा मसला हमारा जो है ना वो तालीम है। इस पूरे इलाके के अंदर हमारे पास कोई भी डिग्री कॉलेज नहीं है और ये हमारी जो दूसरी नंबर जो तरजीह है वो है कि हम तालीम को शोबे पर हमने तरजीह देनी। तीसरा इस वक्त शोबा हमारा सेहत है कि इस वक्त हमें कम अज़ कम इस PP10 के अंदर 3 बड़े हॉस्पिटल चाहिए। बहुत फैला हुआ इलाका है कि एक छोटी सी छोटी बीमारी के लिए भी लोगों को उठकर पिंडी जाना पड़ता है। तो हम ये चाहते हैं कि PP10 के लोगों को अपने करीब ही बुनियादी सेहत की सहूलत मुयस्सर आए। तो ये और चौथा मसला लॉ एंड आर्डर का मसला है। इस लॉ एंड आर्डर के मसले को भी एड्रेस करेंगे इंशाअल्लाह ताला। पुलिस के साथ, अदारों के साथ बैठ कर इस पुलिस का किबला भी दुरुस्त करने की ज़रूरत है। और इस वक्त हमारा जो चौथा मसला है लॉ एंड आर्डर का। ये 4 इश्यूज़ हैं जिसको लेकर हम इंशाअल्लाह ताला हम आवाम के अंदर मौजूद हैं। मैं 16 साल से इस हल्के के अंदर मौजूद हूँ और हम इंशाअल्लाह ये मसाइल हल करेंगे इंशाअल्लाह। जी माशाअल्लाह। अच्छा, चूँकि एक रिसर्च है उसके मुताबिक पता चला है कि जी पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त आबादी का 70% हिस्सा जो है वो नौजवानों पर मुश्तमिल है। हम देखते हैं नौजवान जो है वो आपके इलाके से बाहर किसी यूनिवर्सिटी या अपर हाई लेवल की तालीम करना चाहते हो तो वो बाहर जाते हैं और फिर इतनी बड़ी डिग्रियां लेके भी वो बेरोज़गार बैठे हैं। तो इस वक्त आपकी क्या हिकमत अमली होगी अगर आप इंतखाबात में हिस्सा लेने के बाद कामयाब हो जाते हैं? नौजवानों के लिए आप क्या पैगाम देंगे और क्या करना चाहते हैं? एक तो ये है कि हमारे नौजवानों के लिए रोज़गार के मौके पैदा, यहाँ इंडस्ट्री डेवलप की जाए। इस तरफ इंडस्ट्री रवात के अंदर मौजूद भी है और ये चकबेली रोड और चक्री रोड पर इस वक्त एक इंडस्ट्रियल जोन डेवलप करने की ज़रूरत है कि कम अज़ कम 2 इंडस्ट्रियल जोन डेवलप किए जाएँ ताकि हम यहाँ के मकामी नौजवानों को रोज़गार की सहूलत मुयस्सर आए। दूसरी जो चीज़ है कि हमें तालीम के शोबे में, जैसे मैंने अर्ज़ की कि तालीम हमारा नौजवान आज भी वो महरूम रह जाता है कि जब उसको हर फ़र्द को पिंडी इस्लामाबाद के लिए तो मुमकिन नहीं होता। तो हम मैं चाहता हूँ कि हायर क्लासेस की जो है ना वो डिग्री कॉलेज वो मास्टर डिग्री तक वो यहाँ होने चाहिए।
تو اس پر تو خصوصی توجہ دی جائے۔ جی ماشاءاللہ۔ تو ایک چیز جو میں سمجھتا ہوں، میں چونکہ اسی آپ کے اس پی پی کا ہی باسی ہوں، تو مجھے بھی کوئی دو چار چیزیں محسوس ہوئی ہیں کہ انتخابات میں ایک بھرپور مہم چلانے کے بعد یہاں کے نمائندے جو ہیں وہ اقتدار میں بھی آ جاتے ہیں، اور جیسے ہی وہ اقتدار کے نشے میں دھت ہو جاتے ہیں، سیٹ انہیں مل جاتی ہے، اس کے بعد وہ اپنے علاقے سے غائب ہو جاتے ہیں۔ ہم نے کافی دفعہ دیکھا کہ جب اپنے علاقے میں وہ واپس آتے ہیں تو وہی وقت ہوتا ہے کہ جب دوبارہ انتخابات کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ کیا آپ بھی جیتنے کے بعد اسی طرح کا رویہ برتیں گے اپنی عوام کے ساتھ؟ دیکھیے، ہم جو سیاست کر رہے ہیں انوار صاحب، وہ ایک مشن کے تحت کر رہے ہیں۔ یہ اقتدار ہمیں ہم جیتیں یا ہاریں، انشاءاللہ تعالی عوام کے اندر پچھلے 16 سال سے موجود ہے، پچھلے 2 الیکشن کے بعد اور آنے والے الیکشن میں بھی انشاءاللہ تعالی ہم جیتیں تو انشاءاللہ تب بھی، اور اگر خدا نخواستہ ہم نہ جیت سکیں تو پھر بھی عوام کی خدمت کریں گے۔ اور 16 سال سے شاید جیتنے والا کوئی بھی کبھی اس طرح عوام کے ساتھ موجود نہیں رہا جس طرح یہ ناچیز عوام کے اندر موجود ہے، اور انشاءاللہ موجود رہے گا۔ جی ماشاءاللہ، اس چیز کا علاقہ خود گواہی دیتا ہے۔ میں نے کئی لوگوں کے منہ سے سنا ہے کہ جی جماعت اسلامی یہاں بڑا ورک کر رہی ہے، خدمت کے تحت بہت سارے کام ان نے کیے ہیں علاقے کی ترقی کے لیے، اس میں خوشحالی لانے کے لیے آپ لوگوں کی بہت بڑی محنت ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ یہ جو 14-15 سال کا عرصہ بتاتے ہیں، کیا آپ نے ایسا کیا کام کیا ہے اس 14-15 سالوں کے اندر کہ عوام بھی بہت زیادہ آپ لوگوں سے خوش ہے؟ اور کافی جگہ میں نے آپ کی جو ہے وہ جتنے بھی پروگرام آپ نے لانچ کیے ہیں، جو بھی علاقے میں آپ نے خدمت کی ہے، میں کافی جگہ خود بھی دیکھ چکا ہوں کہ آپ لوگ یہ چیزیں جو ہے وہ کر رہے ہیں اور عوام کو بھی ان چیزوں کا پتہ ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے سامعین کو آپ جو ہے وہ کم از کم جو 15 سالہ دورانیہ آپ نے اس حلقے کے اندر گزارا ہے، آپ نے جو خدمات کی ہیں، وہ اپنے ناظرین کے سامنے رکھیں۔ اس وقت ہماری 6 ایمبولیسز سروس ہے، یہ ایک صوبائی اسمبلی کے حلقے کے اندر، اور بالکل ہم نو پرافٹ نو لاس پر ہم وہ 6 ایمبولیسز چلا رہے ہیں۔ ایک ہمارے پاس ہاسپٹل ہے مل جنجال پر، اور عوام کی خدمت کے لیے۔ اس کے علاوہ ہم نے تیسرا جو کام کیا وہ پانی کے پروجیکٹ پر کام کیا کہ پانی کی یہاں شدید قلت ہے۔ ایک ہماری ڈسپنسری ہے۔ تو یہ ہے کہ ہم اس وقت کروڑوں روپیہ ہم چونکہ کوئی ایک این جی او خدمت کی بیس پر جماعت اسلامی کے اپنے کارکنوں کی سپورٹ ہوتی ہے، تو ہم یہاں کے لوگوں کے لیے ایک بڑا کروڑوں روپیہ ریلیف دے چکے ہیں، اور اگر ہمارے پاس حکومتی وسائل ہوں گے تو ہم اس سے بڑھ کر لوگوں کی خدمت کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ انشاءاللہ۔ چلیں جی، اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب فرمائے۔ ہم تو سب کے لیے دعا کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ جماعت اسلامی کو دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی کاوشوں کو قبول فرمائے۔ آپ نے وقت دیا، اس کے لیے میں پوری وائس آف پنجاب ٹیم کی طرف سے آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے قیمتی اوقات میں سے ہمارے لیے وقت نکالا، اور گزارشات کے لیے جو ہے وہ آپ آئے اور ہمارے ناظرین کو جو ہے وہ اپنی کارگزاری بیان کی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ بہت شکریہ جی، پوری وائس آف پنجاب کی ٹیم کا میں بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے موقع دیا کہ اپنے پی پی 10 کے عوام تک اپنا پیغام پہنچا سکوں۔ تو میں آپ کے ذریعے اپنی عوام کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ کوئی آپ کے ساتھ کھڑا ہو یا نہ ہو، یہ ناچیز آپ کے ساتھ کھڑا ہے، اس نوجوان کے ساتھ کھڑا ہے، اور انشاءاللہ تعالی زندگی کے آخری سانس تک آپ کے ساتھ کھڑا رہے گا۔ بہت شکریہ۔ جزاک اللہ جی۔ سامعین، آپ نے دیکھا خالد محمود مرزا صاحب نے انتہائی جو ہے اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہمیں نہ کہ وقت دیا بلکہ جو خدمات کی ہیں لوگوں کے لیے ان کا بھی تذکرہ کیا۔ ہم ان کے لیے بھی دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں عطا فرمائے۔ ان کی صحت کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت اور تندرست رکھے، تاکہ اسی طرح یہ گائے بگائے عوام کے اندر آتے رہیں، ان کے مسائل کو دیکھتے رہیں اور ان کا کوئی نہ کوئی بہترین حل نکالتے رہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ انوار الحق، وائس آف پنجاب۔